अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम 8th क्लास के उर्दू के 9th लेक्चर का आगाज़ करेंगे चैप्टर नंबर 3 से, जो है दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को। आप सब मेरे साथ किताब खोलिए। एक एक लफ्ज़ का मायने आप सब ने किताब पर लिख लेना है, ताकि जब आप क्वेश्चन आंसर्स करें, जब आप अल्फाज मायने अलग से करें, या जब आप नसी तशी करें, जो एक नया काम आपको अब 8th में शुरू करना है, तो आपको आसानी रहे। चलें शुरू करते हैं अपना चैप्टर। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, इसका मतलब क्या है। आप सब जानते हैं कि अल्लाह पाक ने जब आपको पैदा किया है इस दुनिया में, तो सिर्फ़ अपनी इबादत के लिए पैदा नहीं किया, क्योंकि इबादत के लिए फ़रिश्ते पहले से अल्लाह पाक के पास मौजूद हैं। अल्लाह पाक ने आपको इसलिए इस दुनिया में पैदा किया है ताकि जब आप इस दुनिया में आएँ तो ना सिर्फ अपने बारे में सोचें, अपना ख्याल करें, बल्कि जो लोग पहले से मौजूद हैं उनकी भी मदद करें, उनका भी ख्याल करें, उनके लिए भी हमदर्दी का जज्बा अपने दिलों में ज़िंदा रखें। तो दर्द दिल का मतलब है वो दिल जिसके अंदर हमदर्दी हो, रहम हो, मोहब्बत और अख़ुवत का जज्बा पाया जाए। इसको शुरू करते हैं अब हम। करो मेहरबानी तुम अहले ज़मी पर, खुदा मेहरबान होगा अर्श बरी पर। अहले ज़मी पर रहने वाले लोग, अर्श बरी यानी आसमां। यहाँ पर बात हो रही है कि जब आप ज़मी पर रहने वाले लोगों के साथ इंसाफ करेंगे, उनका ख्याल करेंगे, उन पर मेहरबानी करेंगे, तो अल्लाह पाक भी आपसे खुश होकर आप पर मेहरबानी करेगा। क्योंकि जब आप दूसरों के काम आते हैं तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि अल्लाह आपको उस काम का अजर ना दे या आपके लिए आसानियाँ पैदा ना करे। अपने लिए तो जानवर और परिंदे भी जीते हैं, हम अशरफुल मखलूक़ात हैं और हमारा फ़र्ज़ है कि दूसरों के ज़्यादा से ज़्यादा काम आएँ। दर हकीकत मखलूक़ खुदा के काम आने में ही ज़िंदगी का असल मज़ा है। अशरफुल मखलूक़ात, बेहतरीन मखलूक, सबसे अशरफ मखलूक। मखलूक़ खुदा, खुदा की पैदा की हुई, अल्लाह की पैदा की गई। ज़िंदगी, हयात, मज़ा, लुत्फ़। अब वो कह रहे हैं कि जानवर और परिंदे भी अल्लाह पाक ने जानदार पैदा किए हैं, उनमें भी सांसें अल्लाह पाक ने पैदा की हैं। लेकिन ये जानवर और परिंदे सिर्फ़ अपने लिए काम करते हैं, अपने लिए रिस्क चुनते हैं, अपने लिए शिकार पकड़ते हैं। उनका मकसद ये नहीं होता कि किसी दूसरे के लिए कुछ करना है। लेकिन जो इंसान है वो सबसे बेहतरीन मखलूक बनाकर भेजी गई है। तो इंसान क्या करता है कि वो दूसरों के ज़्यादा से ज़्यादा काम आने की कोशिश करता है, वो दूसरों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करने की कोशिश करता है। दर हकीकत असल में अल्लाह पाक की पैदा हुई मखलूक के काम आने में ही हयात का असल लुत्फ़ है। यानी हमारा मज़ा, हमें सुकून ही तब मिलेगा जब हम दूसरों के काम आएंगे, हमारी ज़िंदगी में मज़ा ही तब पैदा होगा। खुशगवार और पुरसकून ज़िंदगी बसर करने के लिए ज़रूरी है कि अफराद माशरा में हुस्न सलूक, सखावत और इसार के जज्बात बदरजा अतम मौजूद हों। खुशगवार, बेहतरीन या अच्छी ज़िंदगी, पुरसकून, मुतमईन ज़िंदगी बसर करना, गुजारना। अफराद माशरा, माशरे में रहने वाले लोग। हुस्न सलूक, अच्छा सलूक। सखावत, फ़याज़ी। इसार, क़ुरबानी। जज्बात, एहसासात। बदरजा अतम, मुकम्मल तौर पर। अब वो कह रहे हैं कि अच्छी ज़िंदगी और मुतमईन ज़िंदगी गुजारने के लिए ज़रूरी है कि माशरे में रहने वाले अफराद के अंदर क्या क्या पाया जाए। एक दूसरे के लिए अच्छा सलूक करें वो एक दूसरे के साथ, फ़याज़ी दिखाएँ, क़ुरबानी के एहसासात इनके अंदर मुकम्मल तौर पर मौजूद हो, तभी एक माशरा अच्छा माशरा बन सकता है। ऐसा माशरा जिसमें हर इंसान दूसरे की ज़रूरियात का ख्याल रखे, इस जंजीर की मानंद होता है जिसकी कड़ियाँ बाहम मरबूत होती हैं। बाहम मरबूत, एक साथ जुड़े हुए होना। ऐसा माशरा यानी अब ऐसा माशरा जो एक दूसरे का ख्याल करेगा, एक दूसरे की मदद करेगा, एक जंजीर की मानंद हो जाएगा जिसकी जो कड़ियाँ लड़ियाँ आपस में जुड़ी हुई होंगी। यानी वो एक दूसरे के साथ अलग अलग हो ही नहीं सकती, वो एक दूसरे के साथ ही जुड़ी हुई रहेंगी। बसूरत दीगर, दूसरी सूरत में माशरे का शराजा बिखर जाता है। शराजा, इत्तेहाद, यानी अगर वो एक दूसरे की मदद नहीं करेंगे, एक जंजीर की तरह आपस में जुड़े हुए नहीं होंगे, तो क्या होगा, माशरा बिखर जाएगा। एक दूसरे के दुख दर्द को महसूस करना और इसका मदावा करना ऐसा फ़ेल है जो इंसान को फरिश्तों से बुलंद और मुमताज़ करता है, मुमताज़, मुनफरिद बनाता है। यानी जब आप एक दूसरे के तकलीफ़ को, दुख दर्द तकलीफ़ को महसूस करते हैं, उसका एहसास करते हैं, मदावा करना, तलाफ़ी करना, फ़ेल काम, तो आप किस तरह हो जाते हैं, आप फरिश्तों से भी ज़्यादा बुलंद और मुनफरिद हो जाते हैं। मीर दर्द के बकौल, दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना तात के लिए कुछ कम न थे करूबियाँ। तात कहते हैं जी फरमाबरदारी, करूबियाँ कहते हैं जी फरिश्ते। अब वो कह रहे हैं कि फ़रिश्ते तो ऑलरेडी इबादत के लिए मौजूद थे, लेकिन फिर अल्लाह पाक ने इंसान को पैदा क्यों किया, इसलिए पैदा किया ताकि वह इस दुनिया में आकर दूसरों की मदद करे, सिर्फ इबादत नहीं करे बल्कि दूसरों का ख्याल भी करें। मुसलमानों की तारीख़ कहते हैं जी गुज़रा हुआ ज़माना, गुज़रे हुए माजी, पिछला वक्त। अदाब माशरत के मुख्तलिफ़ पहलुओं मसलन हमदर्दी, सखावत, मोहब्बत, अख़ुवत, इसार, हुस्न सलूक, एहतराम, इंसानियत वगैरह की रोशन मिसालों से भरी पड़ी है। जब आप पिछला माजी पढ़ेंगे मुसलमानों का तो आपको ये तमाम जज्बात
ان میں محسوس ہوں گے، پتہ لگیں گے، جتنے بھی پرانے واقعات آپ پڑھیں گے۔ ہمدردی، خیال کرنا، سخاوت، فیاضی، محبت، الفت، اخوت، بھائی چارہ، اثار قربانی، حسن سلوک، اچھا سلوک، احترام انسانیت، انسان کی عزت کرنا، اس کا احترام کرنا۔ روشن مثالیں سنہری مثالوں سے بھری پڑی ہے۔ آپ کو پوری تاریخ ملے گی اچھے واقعات کے ساتھ، ان تمام جذبات کے ساتھ۔ اللہ رب العزت نے انسان کی فطرت میں محبت اور ہمدردی کا جذبہ رکھا ہے، یعنی اللہ پاک نے انسان کے اندر یہ خصوصیت رکھی ہے کہ وہ دوسروں کے بارے میں سوچتا ہے۔ بعض لوگوں میں یہ جذبہ، بعض لوگوں میں یہ جو احساس ہے دوسروں کی نسبت زیادہ ہوتا ہے، دوسروں کے نسبت مقابلے میں دوسروں کے مقابلے میں زیادہ ہوتا ہے، اور فطری طور پر خلوص نیت، پکی نیت یا سچی نیت زندگی میں قدم قدم ہر موڑ پر بھرپور اظہار کرتا ہے، سامنے لانا۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ کے اندر یہ جذبہ زیادہ پایا جاتا ہے، یعنی کچھ کے اندر احساس زیادہ ہوتا ہے، وہ لوگوں کی زیادہ مدد کرتے ہیں، کچھ کم کرتے ہیں اور کچھ کرتے ہی نہیں ہیں، اور جن کے اندر زیادہ ہوتا ہے وہ پھر اس کا اظہار یعنی اس کو سامنے لے کر آتے ہیں، لوگوں کو پتہ لگتا ہے کہ ہاں یہ وہ انسان ہے جو دوسروں کی مدد کرنے کے لیے ہر وقت تیار رہتا ہے۔ مدینہ منورہ میں خشک سالی کہتے ہیں جی قحط کا وقت، یعنی جب آپ کے پاس خوراک کی کمی ہو، پانی کی کمی ہو، دورہ ہے، زمانہ ہے کہ مدینہ منورہ میں خشک سالی پھیلی ہوئی ہے، لوگ بہت زیادہ قحط میں، خشک سالی میں مبتلا ہیں، یعنی ان کے پاس کچھ نہیں ہے کھانے پینے کے لیے۔ اسی دوران ملک شام سے غلے سے لدے ہوئے اناج سے بھرے ہوئے 1000 اونٹ قطار در قطار مدینے کی حدود میں، مدینے کے اندر داخل ہوتے ہیں۔ مدینہ منورہ کے تاجروں کے چہرے خوشی سے تمتما اٹھتے ہیں، تمتما اٹھنا، لال ہو جانا، ایک تو غصے سے لال ہونا ہے لیکن گرمی سے بھی چہرے لال ہو جاتے ہیں، اور ان کے دلوں میں خوشی کی لہر دوڑ جاتی ہے، وہ خوش ہو جاتے ہیں کیونکہ مدینہ منورہ میں خشک سالی چل رہی تھی، تو اچانک سے کیا ہوا، ملک شام سے اناج سے بھرے ہوئے جو تھے وہ 1000 اونٹ مدینے کے اندر داخل ہوئے۔ جیسے اس کو دیکھا مدینے کے لوگوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی، ان سب کی یہ خواہش ہے، تمنا ہے کہ یہ غلہ ہم لے لیں، اور کس طرح سے خرید لیا جائے، منہ مانگے یعنی جتنی قیمت وہ چاہیں اتنے ہی داموں میں فروخت کر کے زیادہ سے زیادہ نفع کمایا جائے، ان کو لیا جائے اور پھر اس کو آگے بیچا جائے اپنی مرضی سے۔ یہ غلے کے اونٹ حضرت عثمان ذوالنورین کے ہیں۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون ہیں جی؟ صحابی ہیں، غنی کے لقب سے مشہور تھے، ذوالنورین 2 نوروں والا، بہت امیر تھے صحابی۔ ان کے پاس یہ اونٹ تھے جن کا شمار مدینے کے بڑے بڑے تاجروں میں ہوتا ہے۔ مدینے کا ہر تاجر آپ کے پاس دورہ آتا ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ غلہ خرید لے اور خوب نفع کمائے، یعنی وہ چاہتے ہیں کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ اونٹ لے اور پھر آگے بیچے اور پھر مزید فائدہ اٹھائے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر ایک سے پوچھتے ہیں وہ کتنا منافع دے گا، یعنی مجھے کتنا فائدہ ہوگا، ہر ایک آپ کو دگنا نفع یعنی اس سے ڈبل یا اس کے مقابلے میں زیادہ دینے کی پیشکش دعوت دینا۔ اس پر آپ کہتے ہیں یہ بہت ہی کم ہے، مجھے اس سے زیادہ نفع مل رہا ہے یعنی فائدہ مل رہا ہے۔ سبھی تاجر حیران ہیں کہ اس قدر منافع، کہ ہم تو پہلے ہی اتنا منافع دے رہے ہیں، پہلے اتنا فائدہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں، پھر ان کو اس سے زیادہ کہاں سے مل رہا ہے۔ وہ حیران ہو کر آپ سے پوچھتے ہیں ہم سے پہلے نہ تو کوئی ادھر آیا اور نہ ہی کسی کو آتے دیکھا، آخر وہ کون ہے جو آپ کو اس سے بھی زیادہ نفع دے رہا ہے، فائدہ دے رہا ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں وہ میرا اللہ ہے جس نے مجھ سے وعدہ کر رکھا ہے کہ وہ ایک کے بدلے میں 10 دے گا، یعنی اللہ پاک ہے جس کے لیے میں ایک چیز دوں گا تو اللہ پاک اس کے مقابلے میں مجھے 2 چیزیں دے گا، یعنی میں اللہ کے لیے ایک بار اچھا کام کروں گا تو اللہ اس کا مجھے دگنا منافع، دگنا اجر دے گا۔ یہ جو آپ سن کر مدینے کے تاجر لاجواب کہتے ہیں جی اس کے بعد آپ کے پاس جواب نہ ہونا۔ انسانی تاریخ میں غنی کے نام سے پہچانے جانے والی اس ہستی نے اسی وقت وہ سارا غلہ اللہ کی راہ میں غریبوں مسکینوں میں تقسیم کر دیا۔ اس احسار، حسن سلوک اور سخاوت کی کوئی مثال کم ہی دستیاب میسر ہوگی، یعنی جب ان کو غلے سے لدے ہوئے اونٹ دکھائی دیے، مدینے کے لوگوں نے کوشش کی تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان اونٹوں پر لدے ہوئے غلے کو بیچنے کی بجائے مفت میں ہی غریبوں اور مسکینوں میں دے دیا، یعنی کسی بھی طرح کا کوئی منافع انہوں نے نہیں کمایا کیونکہ وہ غنی تھے اور اللہ پاک نے ان کو اتنا دیا تھا کہ ساتھ ہی ساتھ ان کے دل میں سخاوت کا جذبہ بھی بھرپور عطا کیا تھا۔ آج آپ لوگوں نے اتنا ہی چیپٹر پڑھا، اس کے معنی آپ لوگوں نے اپنے ذہن میں رکھنے ہیں تاکہ جب ہم باقی چیپٹر پڑھیں تو آپ کو مزید آسانی رہے۔